अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, लगभग 13 महीने बाद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा जबकि 7 माह के बाद सिंध और बलूचिस्तान की सूबाई असम्बलियों में मेला लगना शुरू हो गया। अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हल्फ उठाना शुरू हो गए हैं और अवाम की मुंतखब की गई हुकूमत ऐवान में आने और आइन साजी के लिए तैयार है। मगर मालूम नहीं कि किसका साया है जो हमारे मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम खत्म होने की बजाय बढ़ता चला जा रहा है। कभी आम इंतखाबात में आरटीए सिस्टम बैठने की वजह से नताइज में धांधली का इल्जाम लगता है, तो कभी फॉर्म 45 और 47 में नताइज तब्दील करने का इल्जाम लगता है और नतीजा वही कि आधी से ज्यादा सियासी जमातें सारे दौरे हुकूमत में सड़कों की सियासत करती हैं और जो ऐवान में मौजूद होती हैं वो कभी काबीना से बंद लिफाफों पर दस्तखत कराती नजर आती हैं, तो कोई नैब और FIA में अपने केसेस खत्म कराने पर तवज्जो रखते हैं। गुज़श्ता 3 सियासी अदवार से जमहूरी जमातें अपने 5 साल पूरे करने की रिवायत तो पूरी कर रही हैं, मगर अभी तक कोई वज़ीर आज़म 5 साल पूरे करने की रिवायत पूरी नहीं कर सका। सन 2000 में मुशर्रफ के आमिराना दौर से लेकर 2024 तक जमहूरियत के किसी दौर में अवाम को रिलीफ नहीं मिला। कभी महंगाई के घोड़े को लगाम नहीं दी जा सकी और मुल्क की मईशत मजबूत बनाने और मुल्क में इंडस्ट्रीज लगाने के लिए इकदाम करने की कोशिश नहीं की जा सकी। मुल्क में IT का इनकलाब लाने के दावे तो किए गए, मगर अमली तौर पर कुछ ना हो सका। नौजवान बेरोजगारों को टेक्निकल एजुकेशन देने और उन्हें मजबूत और खुद मुख्तार बनाने के नारे भी बुलंद हुए, मगर प्रैक्टिकली कोई रिजल्ट नहीं निकल सका। इस वक्त 2024 में आम इंतखाबात हो चुके और इन इंतखाबात में भी एक चीज कॉमन निकली। एक तो धांधली का इल्जाम लगा और दूसरा मुतादिद सियासी जमातें इंतखाबात के दिन रिजल्ट आने से लेकर अब तक एहतजाज कर रही हैं। इलेक्शन से कबल उम्मीद थी कि तमाम सियासी और मौशी मसाइल का हल इंतखाबात हैं, जैसे भी इलेक्शन हो जाएं और उसके बाद मुल्क में मुआशी पहिया रवां होगा, सियासी रवादारी को उरूज मिलेगा और मुल्क सियासी अफरा तफरी से निकल कर तरक्की के सफर पर गामजन होगी। मगर अभी भी सूरत हाल वही है, जो जीते हैं वो हारने वालों को साथ लेकर चलते नजर नहीं आते और जो हारे हैं वो जीते हुओं का साथ देने से कतरा रहे। माजी के साथी भी आज एक दूसरे के हाथ में हाथ देने से नजरें चुरा रहे हैं। कल पंजाब असम्बली में अरकान असम्बली की हल्फ बर्दारी के वक्त जो एहतजाज नजर आया और आज सिंध असम्बली में हल्फ बर्दारी के वक्त जिस तरह से अरकान असम्बली और एहतजाज करने वालों पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया और गिरफ्तारियों के मनाजिर देखने को मिले, ये इस बात की निशानी है कि मुल्क में आइंदा भी सियासी इस्तेहकाम जुए शीर लाने के मुतरादिफ है, क्योंकि सियासी मकासद और इक़्तिदार की जंग में जहां सियासी जमातें एक दूसरे के लिए मुश्किलात पैदा कर रही हैं, वहीं IMF को पाकिस्तान को कर्ज ना देने का खत लिख कर मुल्की सालमियत के लिए भी खतरा पैदा करती नजर आ रही है। अगर सवाल ये है कि सियासी चपकलिश की इंतहा में मुल्क की खातिर, रियासत की खातिर सारी सियासी जमातें, कौम और इदारे एक पेज पर कब होंगे, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून से आबिद शेर अली साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। आबिद शेर अली साहब, ये बताइएगा कि आपकी हुकूमत है वो पंजाब में तो बड़े जोर के साथ समझ ले आ नहीं रही है, आ गई है, मगर विफाक में आप लोगों को बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। जिस तरह खास करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आप लोगों से आईनी ओहदों की डिमांड कर दी, मगर जो ओहदे बेसिकली जो आवाम को जवाब दें हैं, जो मिनिस्ट्रीज हैं, उनको लेने से कतरा रहे हैं। तो आप समझते हैं कि दैट कैन बी अ गेम ऑफ पीपी? जी बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि जी ये गेम का और ये ब्लेम गेम का वक्त नहीं है। इस वक्त मुल्क जिस तरह मुआशी चैलेंजेस से दो चार है, जो मुल्क के मुआशी और सियासी हालात हैं, तो वो किसी एक सिंगल पॉलिटिकल पार्टी का निबड़ने का उसका वास्ता नहीं है। आगे भी हमने बहुत बड़ी एक अपनी पॉलिटिकल कॉस्ट पे की है पाकिस्तान को बचाते बचाते। जो पिछली हुकूमत का गंद था, जो पिछली हुकूमत की नाकामियां थी, वो हमने अपने कंधों के ऊपर ले ली। जो मैं समझता हूँ कि उस वक्त भी हमने पाकिस्तान को बचाया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की जिम्मेदारी है कि लोग इस वक्त मुआशी अफसरी का शिकार हैं। लोगों के पास बिजली के बिल के पैसे नहीं है देने के लिए, गैस के बिल से तंग है, लोग महंगाई से तंग है, गुर्बत से परेशान है।
जी का पहिया जाम हो चुका है। तो इन हमें सबको मिल बैठकर मिल बैठकर इसका मुआशी और सियासी हल निकालना होगा। तो ये माजी में भी सियासी और मुआशी अदम इस्तेकाम पैदा करने की कोशिश की गई। जब चाइना के प्रेसिडेंट आए उस वक्त भी धरने दिए गए और बहुत सारे मसले मसाइल पैदा किए गए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बहुत बड़ी एक पाकिस्तान को बचाने की जिम्मेदारी ली है, जो कि बेहद मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश होगी कि पाकिस्तान को क्राइसिस से निकाले। लेकिन आबिद अली साहब, मुझे ये बताइएगा ना वेरी लाइटर नोट कि पाकिस्तान की तारीख में कोई खातून पहली बार वजीर आला का जो खिताब है वो हासिल करेंगी, कर चुकी हैं ऑलमोस्ट देयर। तो क्या तब्दीलियां रूनुमा होंगी पंजाब की पॉलिटिक्स में? देखिए जी, मरियम बीबी को अल्लाह ताला ने एक मौका दिया है। वो नौजवान क़यादत को लीड करती हैं और हमें भी और पंजाब के लोगों को भी बड़ी उम्मीदें वाबस्ता है उनकी लीडरशिप से। और क्योंकि जाहिर है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की अम्ब्रेला है उनके ऊपर, शहबाज शरीफ साहब का एक्सपीरियंस है उनके साथ, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि इंशाअल्लाह ताला मरियम बीबी बड़े अच्छे तरीके से पंजाब में जो माजी की जो बुजदार की महरूमियाँ हैं, जो करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस होती रही सूबे में, तो इंशाअल्लाह ताला एक बड़ी वाज़ेह किस्म की तब्दीली रूनुमा होगी। और हम पाकिस्तान को, मैंने आपको पहले कहा, ना सिर्फ पाकिस्तान को भी बल्कि पंजाब के लोगों को भी क्राइसिस से निकालेंगे। और हमारी आबिद साहब कैसे निकालेंगे क्राइसिस से? क्योंकि हम जो फोर्स ही कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि आप लोगों की जीत के खिलाफ बहुत सारी सियासी जमातें सरापा एहतजाज है, क्योंकि उनको लगता है कि उनका हक उन्हें मुकम्मल तौर पे नहीं दिया गया। उसमें एक बहुत बड़ी जमात जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं, उनके वो लोग हैं। इसके अलावा GDA सड़कों पर है, मौलाना फजल रहमान साहब से वैसे ही आप लोगों ने बातचीत नहीं की है। तो आप लोगों के लिए तो एक बहुत बड़ी लॉट ऑलरेडी तैयार है और हो सकता है कि कल को ये सड़कों पर भी वो एहतजाज भी करे, लॉन्ग मार्च भी करे आप लोगों की गवर्नमेंट के खिलाफ। तो ये जिस स्टेबिलिटी की तरफ आप इशारा कर रहे हैं, आपको ये मुमकिन नज़ात में है? देखिए जी, 2018 में भी हमें इसी तरह हमारे साथ ज्यादती की गई और 2018 में हमारे इंतखाबी नताइज को चोरी किया गया। हमने मुल्क में कोई सियासी अदम इस्तेकाम नहीं लाया। हमने फिर मुल्क की वसीतर मफाद में शहबाज शरीफ साहब ने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस इमरान खान को ऑफर की थी कि हम मुआशी इस्तेकाम के लिए आपके साथ खड़े हैं, लेकिन उनकी अना और उनकी जो अपनी मैं न मानू वाली, जिन्होंने पाकिस्तान को आज उस दोराए पे खड़ा कर दिया है कि जो पाकिस्तान में तबाही के मनाजर की नक्शा खींच रहा है। तो हमने तो उस वक्त भी पाकिस्तान में मोटरवेज बनाए, हमने एहतजाज के बावजूद हमने अपने दौर में पाकिस्तान में 14,000 मेगावाट बिजली, सस्ती बिजली पैदा की, लोगों में आसानियां लेकर आए, कारोबार का पहिया चला था, गरीब खुशहाल था, किसान खुशहाल था। तो इंशाअल्लाह ताला मैंने आपको कहा मुश्किल जरूर है, नामुमकिन नहीं है, हम मायूस नहीं है। इंशाअल्लाह ताला हमने पहले भी बड़ी कैपिटल अपनी पॉलिटिकल एक कॉस्ट पे की है, लेकिन हम पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम लाएंगे, पाकिस्तान में मुआशी इस्तेकाम लाएंगे। हम इंशाअल्लाह ताला अपने इरादों के साथ मजबूती के साथ मैदान अमल में आए हैं। हम इंशाअल्लाह ताला ठीक है। आबिद अली साहब साथ रहेगा। हसन मुर्तजा साहब आ चुके हैं। हसन मुर्तजा साहब, आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कहा कि धांधली हुई है और उन्होंने 2 हलकों का भी कराची के जिक्र किया है, PP 124 और 15 का। उन्होंने कहा कि यहाँ पर धांधली हुई है, लेकिन हम जो भी करेंगे वो कानून के मुताबिक करेंगे। ये जो ज़ाहिर है कि अब धांधली हो गई है, हम थोड़ा सा आगे मूव ऑन कर चुके हैं, अब तो असेंबलीज जो हैं वो तश्कील पा रही हैं, मराहल में दाखिल हो चुकी हैं। तो ये धांधली ज़्यादा बड़ी हुई है या वो धांधली ज़्यादा बड़ी थी जो 2018 में हुई थी? देखिए, ये धांधली तो धांधली होती है जी, छोटी बड़ी का तो उसमें कोई नहीं सवाल, लेकिन हर दफा जब भी रिगिंग होती है उसका तरीकाकार नया होता है। आप 2018 में चले जाएं तो वो एक और अंदाज में की गई, आप 2024 में आ जाएं तो वो और तरीके से है, 2013 में चले जाएं बैठ जाता है, कभी कोई अंदाज है कभी कोई अंदाज है, तो ये तरीकाकार बदलता है। बाकी धांधली तो जो है वो अपने लाने वालों के लिए हमेशा राय हमवार की जाती हैं। तो ये जो अब की बार जो तरीका वारदात था या तरीका कार था, ये कुछ
मुख्तलिफ और मुनफरिद था, इससे कम नुकसान हुआ है या ज़्यादा हुआ है? नहीं, मेरा ख्याल है कि इस दफा काफी चेहरे बेनकाब हुए हैं जैसे कि और बड़े संगीन जो धांधली थी वो देखने में आई है। प्री पोल भी थी, ड्यूरिंग कैंपेन भी होती रही, और जो पोलिंग डे वाले दिन था वो तो बिल्कुल ऐसे लगता था कि जैसे हम पाकिस्तानी ही नहीं हैं। और हमारे साथ जो ट्रीट किया जा रहा है कि मैंने अपने बैलेट एक पोलिंग स्टेशन से बैलेट पेपर की बुक पकड़ी और वो मेरे सपोर्टर्स जब लेके प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास गए तो उल्टा हमारे खिलाफ एफआईआर हो गई कि ये आप कहां से ले आए हैं। हम चीख चीख के कह रहे हैं कि ये फलां लोग लेके भाग रहे थे, हमने उनसे छीनी है। नहीं, ये जो धांधली आप मुझे बता रहे हैं, ये हो कोई गई। इंडिविजुअली धांधली हुई है? ज़ाहिर है इसके लिए फॉरम तो नहीं, मौजूद ये है हमारे मुल्क में। इंडिविजुअली नहीं, ये एक कलेक्टिवली पॉलिसी हुई है? थी। ये उस पॉलिसी के, जी बिल्कुल, ये तो कोई दो राय नहीं है इस पे। मैं तो पहले भी कई दफा कह चुका हूं कि कमीशन कायम होना चाहिए, इस पे इंक्वायरी होनी चाहिए और ये सिलसिला हमेशा के लिए बंद होना चाहिए। अच्छा, आप कोई मुझे थोड़ा भी सा आए, क्लियर कर दें हसन मुर्तज़ा साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट, आपने कहा कि ये प्लान्ड धांधली हुई है, तो ये प्री पोल का भी आपने जिक्र किया, फिर आपने पोस्ट का भी जिक्र किया, तो ये सारे मामलात कहाँ से तय हुए? क्योंकि अगर आपको भी लग रहा है कि रिगिंग हुई है और पीटीआई तो ऑलरेडी कह रही है कि रिगिंग हुई है, तो इस मामले में तो आप लोग एक पेज पे हैं। अलग सतह की इंक्वायरी होनी चाहिए, कोई कमीशन कायम हो और जो जिम्मेदारान हैं उनको उनकी निशानदेही की जाए, उनकी जिम्मेदारी ये ठहराई जाए कि ये लोग जिम्मेदारान हैं, ये हुआ है। और इसका ये कहना कि ये फलां का है, तो मैं समझता हूँ कि चाहे मैं 100% भी दुरुस्त कह रहा हूँ तो वो तो किसी एक शख्स पे या एक जात पे या किसी इदारे पे वो इल्जाम आएगा ना। इसमें हमने तो जब इलेक्शन से पहले हमारा डेलीगेशन मिला जाके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, और हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे उनके सामने कि ये कुछ होने जा रहा है और इन चीज़ों का हमें खदशा है कि ये होंगी। और उन्होंने ये यकीन दहानी कराई कि इसकी शफाफियत को भी यकीनी बनाएंगे और इंशाअल्लाह ताला आपके ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर होंगे। लेकिन वो ना तहफ़्फ़ुज़ात दूर हुए, ना शफाफियत यकीनी बनी, और आज पूरी कौम जीतने वाला भी परेशान है। समझता हूँ कि ये अब खत्म होना चाहिए जी, 2024 है, अब हम इस चीज के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। आप अवामी मैंडेट का एहतराम करें और तभी ये मुल्क आगे जा सकता है। सर, अवामी मैंडेट के एहतराम की बात करें तो ये बात तो पीटीआई भी कर रही है ना कि आप लोग अवामी मैंडेट का एहतराम करें, उनके एहतराम की बात करें और इंक्वायरी होनी चाहिए। हसन मुर्तज़ा साहब, वो लोग लेटर लिखने की जो आईएमएफ को बात कर रहे हैं, ये इस तरह की चीज़ें अब ख़त्म नहीं हो जानी चाहिए? ये आप समझते हैं कि ठीक कर रहे हैं, उनका आइनी हक है एज अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान के वो मुतालबा कर रहे हैं कि ऑडिट कराएं और ऑडिट कराने के बाद फिर जो भी असम्बली तश्कील पाए वो हो जाए? ये चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर जैसे भी हो हमें इन चीजों से अब जान छुड़वाने की जरूरत है जी। तहरीक इंसाफ जो है, मैं समझता हूँ कि एक बतौर एक सियासी जमात तो उनका जो है वो बिल्कुल उन्हें ट्रीटमेंट एक सियासी जमात वाली ही मिलनी चाहिए। और अगर उनमें कोई आदमी आप समझते हैं कि ये 9 मई या दीगर ऐसे वाकयात में मुलव्वस है, बेशक उसको सजा करे, लेकिन एक आम पॉलिटिकल वर्कर का क्या कसूर है जिसको गुमराह किया जाता है, जिसके साथ झूठ बोला जाता है, जिसका एक नैरेटिव बनाया जाता है। अगर ये तजर्बा 2018 में ना होता, 2013 में ना होता, तो मेरा ख्याल है कि आज 24 में उसकी नौबत ना। नहीं, 2013 में भी आप कह रहे तजुर्बा हुआ था? कह रहा हूँ उस वक्त भी आरटीएस बैठा था, उस वक्त भी जो है वो रिगिंग हुई है, 2018 में भी हुई है। ठीक है, चले मैं हसन मुर्तज़ा साहब जाऊंगी, आबिद शेर अली साहब को भी इसमें इन्वॉल्व कर देते, क्योंकि आपने 2018 से भी बात पीछे ले गए कि 2013 में भी हुई थी। आबिद शेर अली साहब, 2013 में तो मुझे याद पड़ रहा है कि आपकी गवर्नमेंट आई थी और जो वज़ीर आज़म थे वो नवाज शरीफ साहब थे, पंजाब भी आप लोगों के पास था, विफाक भी आप लोगों के पास था, तो आप लोग भी 2013 में रिगिंग करके आए थे? देखिए जी, रिगिंग तो हमारे साथ 2018 में हुई, अभी भी मेरे साथ रिगिंग हुई। सर, मैं 2013 की बात कर रही हूँ। सुन ना मेरी बात, आप सुन लें प्लीज। रिगिंग तो मेरे साथ हुई। सबसे बड़ा बदमाश चोर तो नादरा इस मुल्क का, जिसने निजाम का बेड़ा गर्क किया। मेरे 30,000 वोट उन्होंने रीशफल किए और दूसरे हल्कों के लोग जिनके एड्रेसेस दूसरे थे वो गोश्त किस्म के पोलिंग बूथ बने थे जहाँ पे वो वोट डाल के गए। अब यहाँ पे तो नादरा का ऑडिट होना चाहिए।
नादरा का चेयरमैन उस वक्त इमरान खान था जिसने सारी रिगिंग की बुनियाद रखी। इसके दौर में उस वक्त तारिक मलिक के दौर में रिगिंग की बुनियाद रखी। सबसे बड़े वोट पर डाका मारने वाले तो पीटीआई के खुद हैं ये लोग। मैं आपको आज भी चैलेंज करता हूँ, मेरे साथ इमरान खान के इलेक्शन में रिगिंग हुई। मेरे सबसे आसान रिगिंग का तरीका है कि वोट आप शफल कर दें, वोट आपके मेरे हल्के के नून लीग के उठा के मुख्तलिफ हल्कों में फेंक दें। मेरे अपने जाती घर में मैं आपको लिस्ट देता हूँ, मेरे घर के 8 वोट है, 2 एक्स्ट्रा किसी के नाम पे अननोन लोगों के नाम पे वोट बनकर आए हुए हैं। तो जुल्म और ज्यादती तो हमारे साथ हुए। तो ये अच्छा। तो चोरों को पकड़ना चाहिए। मैं आपको लिस्टें दे देता हूँ जिनका हल्का दूसरा था, हजारों वोट हल्के में मैं आपको लिस्टें दे देता हूँ, मैं आपको नाम दे देता हूँ। तो ये तो जुल्म हमारे साथ हुआ है। नहीं सर, तो नाम बता देना फिर। ये बिल्कुल नादरा को लुटाना चाहिए और इसका जिम्मेदार, इसकी बुनियाद इमरान खान ने रखी, इसकी हुकूमत ने रखी। तारिक मलिक उस वक्त चेयरमैन था नादरा का, उन्होंने रखी। ये तो बड़ी आसानी से इन्होंने 40-50 हजार हमारे वोट रिशफल कराए हुए। तो मैं आए ऑडिट कर ले। अभी मैं तो समझता हूँ ये 2 नंबर की ये अभी यहाँ पे मर्दमशुमारी हुई है कि वोटर कोई है आप मेरे हल्के में डाल गया। मेरे हल्के के वोट जिन्होंने अभी मुझे 1 साल पहले डाले उनको उठा के आपने तालने वाले फेंक दिए, कोई से खुलने वाले फेंक दिए। ये तो जुल्म हुआ हमारे साथ। नहीं तो देखिए नाबिल शरीफ साहब, ये पूरे अक्रॉस पाकिस्तान हुआ है ना, ये कोई आपके साथ स्पेसिफिकली थोड़ी केस हुआ है। नहीं तो किसने की ना धांधली, मैं यही तो पूछ रही हूँ, कोई नाम ले लें आप। हमें हरवा दिया गया पकड़ के और ये बाकी सबको लाखों वोट से जिता दिया गया। तो ऐसी बात नहीं। आए मेरे साथ ऑडिट साहब, पीटीआई वालों से पूछेंगे तो वो कह रहे हैं कि हम रात तक जीत रहे थे, 4-5 घंटों के गैप के बाद पूरी बाजी पलट दी गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग को तो 14-15 सीट्स नहीं मिलती थी, 18 सीट्स नहीं मिलती थी, उनको दिलवा दी गई। अब मुस्लिम लीग नून वही है जिन्होंने मुश्किल तरीन हालात में भी वोट लिए। जब हमारी लीडरशिप को जेलों में डाला गया, हमारी 35 सीटों को इन्होंने डाका मारा। हमारी उस वक्त भी मेजोरिटी थी, हमारी जब पंजाब के अंदर भी मेजोरिटी थी, जब जहांगीर तरीन का जहाज इस्तेमाल करके हमारे वोटर्स को जदोकोब करके उस वक्त बुजदार को ला दिया गया। ठीक है, चलें। इमरान खान ने रखी हुई है। ये आप नादरा का ऑडिट करवाएं, वोटर लिस्ट का ऑडिट कराएं, आपको खुद ही पता चल जाएगा तो चोरी। चले ठीक है, लेकिन आबिद साहब ये देखिए, आप भी कह रहे हैं, वो भी कह रहे हैं, अब आपकी गवर्नमेंट भी आने वाली है, तो यू शुड डू दिस इंस्टेड कि आप टेलीविजन पे कहें कि जी ये कर लें वो कर लें। हमारा काम नहीं, हमारा काम सवाल करना है। आपकी गवर्नमेंट आएगी तो आपको चाहिए कि ये रिफॉर्म्स आप लोग करें और आप इसकी तहकीकात तक जाएं कि आखिर ये हुआ क्या था। लेकिन कमिंग बैक टू हसन मुर्तज़ा साहब, हसन मुर्तज़ा साहब मुझे ये बताएं, क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हिस्सेदार नहीं बनना चाह रही है जो गवर्नमेंट का सेटअप लगने वाला है उसमें? क्या वजूहत है? ऐसा लग रहा है जैसे आप खौफजदा हैं कि अवाम हमें कटहरे में लाके खड़ा कर देगी, और जो पीडीएम की गवर्नमेंट में 16 महीने में नून लीग के साथ हुआ है, अब की बार हम हिस्सेदार ना बन जाए उसमें। नहीं देखिए, के साथ 16 महीने काम किया है हमने, उनका तमाम तर जो चीजें थी हमने तस्लीम की हैं कि ये चीजें जो हैं ये हुई हैं और हम सारे बराबर के जिम्मेदार हैं। कोई भी किसी ने राय फरार इख्तियार नहीं किया। अब गुजारिश ये है कि इस वक्त मैंडेट था पीटीआई का, उन्होंने गवर्नमेंट नहीं बनाई तो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी पीएमएलएन थी, पीएमएलएन को मौका मिला, उन्होंने कहा कि हम करते हैं और हमने उन्हें कहा कि हम सपोर्ट करते हैं, हम आपसे कुछ लेते भी नहीं हैं, हम आपकी सारा जो है वो बर्डन शेयरिंग भी करेंगे, आप मशवरा मांगेंगे। सर सदर मुमलिकत आपका है, गवर्नर पंजाब का ओहदा आपने मांगा हुआ है, आप कह रहे हैं कि हम कुछ ले नहीं रहे हैं। नहीं देखिए, मैं पार्लियामान की या कैबिनेट की बात कर रहा हूँ। चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो मियां शहबाज शरीफ साहब होंगे ना, उसमें पीपल्स पार्टी उनकी कैबिनेट में बोझ तो नहीं होगी, वो उनको कोई ब्लैकमेलिंग तो नहीं है। ये तो आईनी ओहदे हैं, उसके लिए वोट होना है। वोट हम पार्लियामान में अगर होंगे तो हमारा हक है कि हम पीएमएलएन से भी मांगे, बाकी जो दोस्त हमारे हम ख्याल हैं उनसे भी हम मांगे। उसका ये मतलब तो हरगिज नहीं है। मुल्क बिल्कुल बंद गली में था, हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं थी, या हमें दोबारा इलेक्शन की तरफ जाना था, और इलेक्शन इसलिए मुमकिन नहीं था कि हमारी इकोनॉमी इस चीज की इजाजत ही नहीं देती कि 50-60 अरब रुपया जो है वो दोबारा से लगाया जाए। और फिर जो चैलेंजेस हैं, आपको आईएमएफ की तरफ जाना है अप्रैल में, आपको मार्च के अंदर सेनेट के इलेक्शंस हैं, प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हैं, तो इन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया कि पीएमएलएन अगर गवर्नमेंट बनाती है
تو بہت اچھی بات ہے, ہم ان کو سپورٹ کریں گے, ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, باقاعدہ ان کی برڈن شیئرنگ بھی کریں گے, اگر کسی جگہ ضرورت ہوئی تو مشورہ بھی دیں گے. تو اور جب لیکن ٹریننگ وزارت کوئی بینچز نہیں پہ لیں گے. بیٹھے ہوں گے تو پھر کیا ان الزامات سے ہم بری الذمہ. دیکھیں, وزارت نہ لینے کا پچھلی دفعہ بھی یہی ایشو تھے کہ وہ فلاں وزیر فلاں ہے جی, وہ اس کا چیف ایگزیکٹو نہیں مانتا, اس کا منسٹر نہیں مانتا, اور وہ ورکنگ ریلیشن شپ جو تھی وہ اچھی ثابت نہیں ہوئی. تو اب جب ہم لے کچھ نہیں رہے, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو کیا ہمیں لوگ سپیئر کریں گے؟ ہاں یہی پوائنٹ ہے نا کہ نہیں ہوئے پھر سندھ کے اندر ہماری گورنمنٹ نہیں ہوگی. کیا سندھ کی حکومت کے جو ایشوز ہوں گے وہ اس کولیشن گورنمنٹ سے الگ ہوں گے؟ تو یہ اس طرح ممکن نہیں ہے. ہم ان کے بالکل پارٹنر ہیں, الائیز ہیں, اور ہم نے ان چیلنجز کو میٹ کرنا ہے. پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی پولیٹیکل فورسز ہیں جو ان کو ملک کو انٹیلیجنس سے نکال سکتی ہے. ٹھیک ہے, چلیں. لیکن اب گورنر پنجاب کے لیے آپ کا نام بھی سامنے آ رہا ہے, تو آپ ہو بھی سکتے ہیں, تو کوئی ہے چانس آپ کا کہ اس دوڑ میں اور بھی جو نام ہے؟ میں تو یقیناً نہیں ہوں جی. میں تو ایک اچھا سیاسی کارکن ہوں, اور کارکن کی قسمت میں اتنا بڑا عہدہ کہاں آ سکتا ہے. اگر اچھا پیپلز پارٹی کو ملا تو میرے سے زیادہ قابل لوگ موجود ہیں جی. ندیم چند صاحب ہیں, نہیں, قمر زمان لیکن قیصر صاحب سر ہیں, آپ کی نور پارٹی محمد محمود صاحب ہیں. اس معاملے میں باقی جماعتوں سے تھوڑی سی مختلف ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ بھی گھر کا نہیں بالکل نکالتی. مختلف ہے, وہ بالکل مختلف ہے. وہ تو وزیر اعظم بنا دیتی ہے اپنے کارکن کو, لیکن میں ان کارکنوں کی لسٹ میں بہت جونیئر ہوں نا جی. تو اچھا, میں ایسا اس لگ رہا ہے لیے جیسے آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی بات نہیں ہوگی, آپ گورنر نہیں ہے, یا پھر آپ ہمیں گھما رہے ہیں. دونوں میں سے کوئی ایک میں بات تو ہو سکتی ہے. یقیناً نہیں ہوں جی. میں نے تو آپ کو کلیئر کہا ہے کہ میں تو یقیناً نہیں ہوں جی. ٹھیک ہے, تو پھر لسٹ میں ٹاپ فیورٹ کون ہے سر؟ دیکھیں, میں ایک کا نام لوں اور باقیوں کو ناراض کروں, سر میرے آپ دو لیے تین کا سارے لے لیں, قابل احترام ہیں. آپ 2-3 کا جی, نام لے لیں, آپ 2-3 کا نام لے 3 لیں. کا تو میں نے لیا ہے, آپ کو 3 کا تو لیا ہے, پھر آپ مان ہی نہیں رہے. میں نے تو کہا محمود بھی ہیں, قمر زمان قیصر صاحب بھی ہیں, ٹھیک, ندیم چند صاحب بھی ہیں. میں نے تو 3 کا نام لیا ہے. لیکن آپ نہیں ہیں, حسن مرتضیٰ اس لسٹ میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, سینئر جی, نام آپ نے میں تین نہیں بتائے. ہوں. ٹھیک ہے, چلیں, یہ تو آپ نے خبر دے دی کہ جی, آپ کے نام پہ جو غور ہو رہا تھا آپ نہیں ہیں. عابر چلے صاحب, میں کمنگ نہیں. بیک ٹو یو, کہ ظاہر ہے کہ اب آپ دونوں بڑی جماعتیں ہیں پاکستان کی, اور آپ دونوں نے مل کے جو بھی گورنمنٹ تشکیل ہوگی اس میں آپ لوگ حصے دار ہوں گے. وہ الگ بات ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آئینی عہدے رکھ رہی ہے, پھر سائڈ پر ہو جائے گی, اس پہ ظاہر اتنی تنقید تو نہیں ہوتی ہے. لیکن ڈار صاحب کے معاملے پر بھی کوئی آپ لوگوں کے بیچ میں ایک ٹسل سی چل رہی تھی, اور ہاں نا والا معاملہ چل رہا تھا. تو ڈار صاحب کا نام فائنل ہے وزارت خزانہ کے لیے, یا کوئی تبدیلی رونما ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی, یہ تو اس کا فیصلہ ہمارے قائد محمد نواز شریف صاحب کریں گے ساری مشاورت کے ساتھ. اور جب نیشنل اسمبلی کے ووٹ ٹیکنگ ہوگی اور الیکشنز ہوں گے, تو یہ پھر اس کا فیصلہ ہمارے قائد نواز شریف صاحب ہماری جو پارلیمنٹری پارٹی ہوگی اس کے ساتھ مشاورت کے ساتھ جو بھی کیبنٹ ہوگی تو وہ مشاورت کے ساتھ فیصلہ کریں گے. اچھا, یعنی ابھی تک ڈار صاحب کا نام فائنل بھی نہیں ہوا اور انکار بھی نہیں ہوا؟ میں دیکھیں جی, میں کسی کے نام کی بات نہیں کر رہا. میں نے پوری جو کیبنٹ کی تشکیل ہوگی وہ باہمی مشاورت کے ساتھ ہو. چلیں ٹھیک ہے. حسن مرتضیٰ صاحب, میں یہی سوال آپ سے کرنا چاہوں گی, کیونکہ انیشلی جو میٹنگز چلی تھی آپ لوگوں کی اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ڈار صاحب کے اوپر تھوڑے سے ریزرویشنز تھے, تو اب آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے؟ دیکھیں, ہم اپنے تحفظات سے آگاہ انہیں کر سکتے ہیں, باقی ہم نے غیر مشروط ان کے ساتھ چلنا ہے. وہ کیبنٹ میں اسحاق ڈار صاحب کو بھی رکھیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی چلے گی ساتھ ہی. تو ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جو بھی گورنمنٹ آپ کی تشکیل پائے گی اور جس طریقے سے بھی ہوگی, یہ کوئی 2 سال کا فارمولا ہے, کوئی 2.5 سال کا فارمولا بتا رہا ہے, یہ 5 سال کے لیے ہی آئیں گے کہ یہ 2-2.5 سال والا سین ہے؟ نہیں, ہمارا 2-2.5 سال والا سین کوئی نہیں ہے. ہم کوئی سوداگر تھوڑی ہیں کہ سودے بازی کرتے رہیں گے. جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے وہ اپنی چلائے گا گورنمنٹ جی. اللہ کرے یہ 5 سال پورے کریں, اور جو پارلیمانی مدت ہے وہ پوری ہونی چاہیے جی. اور وزیر اعظم کی جو مدت ہے, وزیر اعظم کی مدت تو دیکھیں, یہ پہلے وزیر اعظم ہی ہوں گے جو پوری کریں گے. آج تک تو کسی نے کی نہیں ہے,
لیکن ہماری طرف سے کوئی ایسا نہیں ہے کہ نو کانفیڈنس ہوگا، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ان کی حکومت کو مضبوط جتنا کر سکے کریں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسن مرتضیٰ صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ، اور عابد جلیل صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین، ظاہر ہے اس کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ دن بدن چینج ہوتی رہتی ہیں. اب چونکہ جو گورنمنٹ فارمیشن ہے اس کے اوپر بات کرنا بڑا ضروری ہے، لیکن ایک بہت بڑی جماعت جو یہ دعویٰ کر رہی تھی انیشلی کہ وہ اپنی گورنمنٹ بنائے گی کیونکہ ان کی سیٹس زیادہ تھی، وہ اب شاید گورنمنٹ بینچز میں نظر نہیں آئے گی، البتہ اپوزیشن میں ضرور نظر آئے گی. تو کس طریقے سے اپوزیشن کرنے جا رہے ہیں، کیا تیاری ہے، کیا ہوگا، ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان صاحب نے. سر بہت شکریہ وقت نکالنے کا. خان صاحب یہ فرمائیے گا کہ انیشلی یہ بات سامنے آئی تھی کہ بیرسٹر گوہر جو ہے وہ پارٹی کو ہیڈ کریں گے، اور یہ خان صاحب نے ہی کہا تھا اس لیے وہ ہیڈ کرنے والے تھے اور کر بھی رہے تھے. پھر ایک سڈن چینج آ جاتا ہے کچھ ہی دیر کے بعد، اور وہ یہ کہ جی مروت صاحب جو ہے وہ سامنے آ کے کہتے ہیں کہ وہ اچھا پرفارم نہیں کر رہے، جس پہ پارٹی نے ان کو ظاہر ہے کہ شو کاز بھی دیا ہے. اور پھر بیرسٹر علی ظفر کا نام سامنے آتا ہے، اور بیرسٹر علی ظفر جو ہیں وہ ایک نجی ٹی وی پہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ نہیں ان کی مصروفیات ہے، شاید وہ ٹیک اپ نہ کر سکے اس چیز کو. یہ آپ کی جو پارٹی کے اندر چل رہا ہے، آپ کی پارٹی ایک پیج پہ نظر نہیں آ رہی. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. میں اس سے بالکل ڈفر کرنا چاہوں گا کہ پارٹی ایک پیج پہ ہے، اور باوجود اس کے کہ ایسی جماعت جس کو پاکستان کا کپتان عمران خان چلاتے رہے 27 سال، اور ان کے بغیر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک دن یہ پارٹی کیسے چلے گی. اور پارٹی نے ثابت کر دکھایا ہے کہ کپتان جیل میں ہے لیکن ان کی ٹیم کھڑی ہے. اور خان صاحب نے جو کور کمیٹی کھڑی کی تھی، جو لیڈرشپ کھڑی کی تھی، ہم سب ان کے ساتھ کھڑے رہے. اور یہاں تک ایک اتفاق و اتحاد کی فضا دیکھنے میں آئی کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہم سب سے عمر میں بھی کم ہوں گے اور پارٹی میں تو بہت جونیئر ہیں، لیکن جب خان صاحب ان کا نام لیا کوئی ان کی بات کے خلاف کوئی بات سامنے نہیں آئی. ہم سب نے اس کو من وان تسلیم کیا ہے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ پارٹی اور اس کی لیڈرشپ کو خان صاحب نے جو ٹریننگ دی تھی مشکل وقت کے لیے، وہ کھڑی ہے. الحمدللہ تھوڑی بہت ایشوز آتے ہیں پارٹی میں آ سکتے ہیں، اور اس کو پارٹی لیڈرشپ دیکھ رہی ہے. انشاءاللہ یہ انٹرا پارٹی الیکشن سے وہ مسئلے بھی حل ہو جائیں گے کہ ہمارا جو نشان لے لیا گیا تھا، اور ہوپ فلی جلد ہی تحریک انصاف پارلیمنٹری پارٹی کے طور پہ واپس آئے گی. اور ایس آئی سی میں جو ہم لوگ عارضی طور پہ گئے ہیں وہاں سے انشاءاللہ واپس پیرنٹ پارٹی میں تحریک انصاف میں سب واپس آ جائیں گے انشاءاللہ. لیکن یہ چینج خان صاحب، یہ چینج کیوں ہوا ہے؟ کیونکہ بیرسٹر گوہر صاحب واز پرفارمنگ آل ویل، چاہے وہ میٹنگز ہوں، چاہے وہ پارٹی کو اکٹھا رکھنے کی بات ہو، چاہے وہ اپنا موقف دینے کی بات ہو، پریس کانفرنس میں بھی ہر لحاظ سے. تو یہ ایک دم سے یہ چینج کیوں آ گیا؟ دیکھیے خان صاحب نے مناسب شاید سمجھا ہوگا کہ اب چونکہ پارٹی ایک اور فیز میں جا رہی ہے، ہو سکتا ہے وہ سمجھتے ہوں کہ زیادہ اب سینئر قیادت چاہیے پارلیمنٹ کے اندر. علی ظفر بھائی جو ہیں ان کا ایک تجربہ ہے سینٹ میں کئی سالوں سے وہاں موجود ہیں. خان صاحب کے ساتھ کلوز سرکل میں انہوں نے کام بھی کیا ہے. میں بھی جب پارلیمنٹری افیئرز منسٹر تھا تو وہاں سینٹ میں ان سے انٹریکشن ہوتی تھی. کچھ اسٹینڈنگ کمیٹیز میں وہ ممبر تھے جہاں میں جاتا تھا. میں نے ان کو وہاں کام کرتے دیکھا ہے. سنجیدہ آدمی ہیں، اور میں نے ان کو بڑا کلیئر ہیڈڈ پایا ہے کہ چیزوں کو لیگلی بڑا کلیئر ہیڈڈ وہ اور جینٹل مین آدمی ہیں. تو ہو سکتا ہے خان صاحب نے اس بنیاد پہ سوچا ہو. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ بیرسٹر صاحب کوئی اچھے پرفارمر نہیں ہے یا ان میں کوئی سقم ہے یا کوئی کمی ہے. ہر وقت کے لیے کپتان اپنی ٹیم چینج کرتے رہتے ہیں، کرکٹ میں بھی کرتے تھے. تو یہ بہرحال ایک پریروگیٹو تو فاؤنڈنگ چیئرمین کا ہونا چاہیے کہ وہ جس وقت مناسب سمجھے وہاں تھوڑی سی فیلڈ میں چینج کر لیں. باقی سب ایکولی امپورٹنٹ ہیں، سب ایکولی آنریبل ہیں. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں بڑے مشکل وقت میں بیرسٹر گوہر صاحب نے بڑا اچھا کردار ادا کیا ہے، تو میں تو ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. نہیں، ویسے فارمیٹ کے آپ نے کرکٹ کی بات کی ہے تو فارمیٹ کے حساب سے جو ہے وہ کپتان بھی چینج ہوتے ہیں، ٹیم میں بھی چینجز آتے ہیں. تو مجھے یہ صرف کلیئر کر دیں کہ ابھی جو آپ کپتان چینج کرنے لگے ہیں یہ ون ڈے کے لیے کرنے لگے ہیں کہ ٹیسٹ میچ کے لیے کرنے لگے ہیں؟ نہیں، آل ٹائم کیپٹن تو سکپر ہی ہیں، جو سارا ملک ان کو کپتان ہی کہتا ہے. باقی اس وقت عارضی طور پہ ایک ارینجمنٹ ہے جس میں جب تک خان صاحب باہر نہیں آتے تو ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ 27 سال سے جو تحریک خان صاحب نے اپنا تن من دھن لگا کے جو
کھڑی کی ہے، یعنی کہ یہ جماعت ایسے جو ہے نہیں بنی. اس جماعت میں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ فائنینسز کا ایشو تھا، فنڈنگ کے ایشوز تھے، پارٹی الیکشن ہار چکی تھی، لوگ مذاق اڑاتے تھے کہ آپ کے پاس تو ایک ٹانگا لوگ نہیں ہیں. خان صاحب کو اپنی ذاتی استعمال کی جیپ تک بیچنی پڑی اس پارٹی کو چلانے کے لیے. ایک دن میں تو نہیں بنی نا یہ پارٹی، تو مشکلات سے نکل کے ہی جماعتیں بنتی ہیں، اور انشاءاللہ تگڑی کھڑی ہو گئی ہے جماعت. ویسے میں آپ کو یہ بتا دوں اب جماعت بنی ہے. اچھا اب بنی ہے خان صاحب، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اب جماعت بنی ہے. لیکن خان صاحب ویسے بڑا پولائٹ سجیشن ہے اس جماعت میں. ظاہر ہے کہ اچھی بات ہے کہ بیرسٹر علی ظفر کا بھی نام سامنے آیا ہے. اس کے بعد اب یہ میں آپ سے اگلا سوال پوچھوں گی کہ وہ ٹیک اپ کریں گے کہ نہیں کریں گے. اس کے علاوہ بیرسٹر گوہر بھی اس کو لیڈ کر چکے ہیں جب عمران خان کی موجودگی نہیں ہے. آپ بھی تو کر سکتے ہیں ویسے خان صاحب. دیکھیں میں تو اپنے آپ کو اس جماعت کا ایک کارکن سمجھتا ہوں. ہم باقی خان صاحب کی مرضی ہے، جب کوئی ذمہ داری کسی کو بھی دیں گے ہم سب اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. ہم کبھی بھی عہدوں کو نظر میں رکھ کے ایک تحریک میں آپ نہیں آتے. تحریک میں جب آپ آتے ہیں آپ کے سامنے ٹارگٹ اپنا عہدہ نہیں ہوتا، آپ کے سامنے ٹارگٹ وہ مشن ہے جس کے لیے آپ اتنے سارے لوگ کھٹے ہوئے. وہ ایک مشہور ہمارا ایک چلتا تھا تحریک میں، ایک شعر چلتا تھا کہ اکیلا ہی چلا تھا. یہ خان صاحب کو میں ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کہ اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. دل دکھی ہوتا ہے کچھ دوستوں کے بارے میں آج بھی سوچ کے کہ آج وہ میرے ساتھ ہماری جماعت کے ساتھ نہیں ہے. بڑا وقت گزارا، بڑی اسٹرگل ہے ان کی. فار ایگزامپل اسد عمر بھائی، اس طرح کے لوگ مشکل وقت میں کچھ مشکلات ان پہ آئیں تو اب ایک نئے فیز میں پارٹی گئی ہے، نئی لیڈرشپ آ رہی ہے. ہم ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں. کبھی ہم ایک جماعت میں نئے تھے، اب کچھ اور نئے آ رہے ہیں. یہ نئے پرانے کا ملاپ ہی وہ خوبصورتی ہے جس کو تحریک انصاف کہتے ہیں. صحیح ہے خان صاحب. میں تھوڑی سی توجہ آپ کی اس طرف دلانا چاہوں گی کہ جب آپ کی جماعت کی سیٹس کا رزلٹ آیا اور جس طریقے سے نمبر سامنے آئے تو ایک موقف کلیکٹیولی ہم نے سنا، وہ یہ کہ جب ہم اسمبلی میں آئیں گے تو پھر ہم خان صاحب کو بھی باہر لے کر آئیں گے. خیر ابھی آپ ظاہر ہے کہ اپوزیشن بینچز میں بیٹھنے کے لیے تیاری پکڑ رہے ہوں گے کیونکہ نون لیگ جو ہے وہ پوری کمر کس چکی ہے گورنمنٹ کرنے کے لیے. آج فیصل جاوید صاحب نے بھی بیان دیا ہے کہ جلدی بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ جیل سے رہا ہو جائیں گے اور الیکشن لڑیں گے میاں والی سے. اب اچھی بات ہے آپ لوگ پلان بھی کر رہے ہیں، میڈیا پہ ڈسکس بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ ممکن کیسے ہو پائے گا کیونکہ جو حالات بن چکے ہیں وہ تو ان کی فیور میں نہیں جاتے. دیکھیں ہر مشکل سے اللہ تعالیٰ راستہ نکالتا ہے اور ہمارے تو سامنے آ گیا. یعنی کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی بڑی مدد آئے گی کہ لیڈر کو ہمارے جیل میں ڈال دیا جائے بلکہ گولیاں اس کے مروائی جائیں اور ہم سے ہمارا نشان تک چھین لیا جائے اور ہمارے لوگ جیلوں میں ہوں. میں خود صرف 14 دن کی میرے خیال میں کمپین کر سکا ہوں، لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں مردان کے عوام کو. 14-15 دن کے اندر انہوں نے مجھے 100 سے زیادہ جلسے دیے ہیں چھوٹے بڑے. یہ جذبہ تھا ان کا کہ میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مردان جیسے شہر میں، جو صوبے کا تو بڑا شہر ہے لیکن ملک میں اتنا بڑا شہر اس کو آپ نہیں سمجھ سکتے آبادی کے لحاظ سے، 1 لاکھ پلس سے زیادہ ووٹ، اس میں 70,000 کے 68,000 کی لیڈ دینا، یہ بہت محبت دکھائی ہے ہماری قوم نے جو ہم توقع اس کی نہیں کر رہے تھے کہ اتنی محبت ہے. اتنی ہے اس کا نہیں ہمیں کوئی اندازہ تھا اور اس کی ذمہ داری بھی ہم پہ زیادہ ہے. خان صاحب کو نکالنے کا جہاں تک تعلق ہے، دیکھیے پارلیمنٹ میں جا کے ہم بہت سے امور کے ساتھ سب سے اہم ایشو خان صاحب کا بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ عدالتوں میں بھی ہماری جدوجہد ہے. اور پچھلے دنوں جب یہ خان صاحب جیل میں تھے اور ہم لوگ ایشوز تھے، اب تو زیادہ کھل کے ہمارے لوگ سامنے آئیں گے. عدالتوں میں آپ ہمیں زیادہ تندہی سے دیکھیں گے. اور ایک اور چیز بھی ہم نے آج تک، میں یہ کیٹیگوریکلی کہنا چاہتا ہوں، آج تک تحریک انصاف نے بہت ریسٹرینٹ دکھائی ہے. ہم نے ابھی تک کوئی نیشن وائڈ ایسی کال خدا نخواستہ نہیں دی جس میں کوئی بہت ہی کوئی تشدد کی طرف خدا نخواستہ بات جائے. ہم ہمیشہ پرامن لوگ رہے ہیں، پرامن ہم نے تحریک چلائی اور کوشش کی ہے کہ کسی کو بھی موقع نہ دیں کہ 9 مئی کی ریپلیکیشن دوبارہ خدا نخواستہ ہو. اس وجہ سے ہم نے بہت صبر و تحمل سے کام لیا ہے، لیکن ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. اور جلد یہ جو فیصل نے بات کی ہے، دیکھیں فیصل جاوید نے دل سے بات کی ہے کیونکہ وہ ہمارا پارٹی کا خان صاحب سے محبت کرنے والا ایک ایسا نوجوان جس نے اب وہ مطلب ہے کہ نوجوان تو اب اس کو اس طرح ینگ نہیں کہہ سکتے، ماشاءاللہ انہوں نے اپنی ایک جوانی اس جماعت میں گزاری ہے. اسٹل اب وہ اپنی ظاہر ہے انہوں نے ایک بہت بڑی قربانی دی ہے. تو انہوں نے جو دل سے بات کی ہے، مجھے آج بھی یاد ہے خان صاحب جب ان کا ہوا تھا، جب ان کو وہ گولیاں لگی تھی اور ہم نے لانگ مارچ کے بعد پنڈی میں ہمارا جلسہ ہوا تھا. فیصل اگر مجھے سن رہے ہو تو فیصل آپ کی ہم نے بہت سی کمپیئرنگ سنی، لیکن اس دن جو آپ روئے تھے، لوگوں کو رلایا تھا، جس درد سے آپ بولے تھے
पिंडी लॉन्ग मार्च में, तो फैसल जावेद दैट वाज द पीक ऑफ योर परफॉर्मेंस। तो इंशाल्लाह जो आप फरमा रहे हैं फैसल साहब कि खान साहब निकलेंगे, पूरा पाकिस्तान जो है उस बात की गवाही देता है। खान साहब, आई स्टिल रिमेंबर कि मेरी फॉर्मर चैनल पे जो है वो मैंने आपके साथ प्रोग्राम किया था और आपने पेशगी कहा था कि हमारे पास बल्ला रहने दे, छक्के चौके हम खुद लगा लेंगे, इफ यू रिमेंबर। तो बल्ला तो फिर आपके पास नहीं रहा, तो जिस किस्म बगैर छक्के चौके पड़ गए इनको। लेकिन देखिए मैं सर, मेरा सवाल खान साहब सवाल ले लें, मेरा सवाल ये है कि आपके पास बल्ला नहीं रहा 80 के बीच में। जी मेरा सवाल ये है कि आपके पास बल्ला नहीं रहा, आपने कहा कि छक्के चौके हमने फिर भी लगा लिए, आपकी पार्टी के लोग कहते हैं वो कम छक्के चौके गिने गए हैं। अब आप कह रहे हैं कि हमारे पास अदालतें हैं, हम खान साहब को बाहर निकालने के लिए पूरी उम्मीद है, वो आ जाएंगे वगैरह वगैरह। अभी जो सिस्टम चल रहा है, एक जमात जिसके पास बल्ला नहीं रहा इन हालात में, वो अपने जो लीडर है जिसको मानती है इमरान खान और जो कंट्रोवर्सीज में घिरे हुए हैं, उनको कैसे बाहर निकालेगी? इसके लिए तो कोई डील, कोई एनआरओ, कोई बातचीत फिर ही होगी या किसी के दिल में रहम आ जाए? नहीं देखिए, बल्ले से वैसे ही हमने कोई बहुत बड़ी बला बना ली है, इससे बल्ला ही है, कोई बला तो नहीं है। अल्लाह साथ होना चाहिए, बल्ले आते जाते रहते हैं। अल्लाह हक पे जो होता है उसके अल्लाह उसके साथ होता है। अगर हम हक पे हैं जो कि हमें यकीन है कि हैं, तो अल्लाह हमारे साथ है। जिसके साथ अल्लाह, उसको किस चीज की फिक्र है? खान साहब मेरा दिल कहता है इंशाल्लाह कि वो जल्द मारने की, उसकी वजह क्या है? देखें, आप एक एक दिन जो है हमारे मुखालिफिन के ऊपर सदियों के बराबर है। एक एक दिन जो खान साहब को जेल में रख रहे हैं, हम पे नहीं, हमारे मुखालिफिन पे, वो जो भी हैं, एक एक सदी के बराबर उन पे वजन पड़ रहा है। असल तो मकसद था इलेक्शन तक खान साहब को अंदर रखना, ताकि किसी भी तरीके से कंट्रोल किया जाए। वो नहीं हो सका। खान साहब, मुझे आई डिसएग्री खान साहब विद ड्यू रिस्पेक्ट, क्योंकि पहले तोशा खाना पड़ गया, फिर शरई निकाह हो गया, फिर साइफर वाला केस पड़ गया। ये कुल मिला के जो सजाएं हैं 31 साल तकरीबन बनते हैं, और अभी 2 केसेस अभी और पड़े हुए हैं। तो आप कह रहे हैं कि जी ये सारा कुछ इलेक्शन तक रोकने के लिए हुआ है। मुझे तो लग रहा है कि ये इलेक्शन जो कि इस वक्त एनवायरमेंट है, मैं उसके हिसाब से बता रही हूँ कि ये तो इलेक्शन से आगे जाने की बात है। नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतरी करेगा। अभी तक किसी बड़ी अदालत से कोई ऐसा फैसला नहीं आया, किसी भी हाई कोर्ट में अभी तक हमारी अपील नहीं लगी। और मैं दोबारा ये कह रहा हूँ कि हमने बहुत ज्यादा रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और हम करेंगे, लेकिन ये कौम जो है, इस कौम का सब्र का भी एक पैमाना है। मेरी दुआ है, मेरी एक्सपेक्टेशन है कि उस पैमाने तक बात को ना ले जाया जाए। कौम का बड़ा लीडर है, उसको आप लामुतनाही अंदर नहीं रख सकते। जितना रखेंगे कौम का नुकसान होगा। और एक बात फिर मैं ये बात कर रहा हूँ कि मैंडेट चुरा के जिनको ऊपर मुसल्लत किया जा रहा है, 16 महीनों में पीडीएम ने कोई आपको गुल खिला के दिए हैं तो ठीक है, लेकिन एक फेल्ड टीम, फेल्ड लीडरशिप को दोबारा अपनी अना की तस्कीन के लिए कौम के ऊपर मुसल्लत करना, और कौन मुसल्लत कर रहा है खान साहब? वो भी मैंडेट लेकर आए। देखिए जो सिस्टम है आपके सामने है, देखिए जो सिस्टम है, आप किधर से मैंडेट लेके आए हैं? आप मुझे बताइए, एक कमिश्नर रावलपिंडी ने जाके बात कर दी, उसको फिर आपने पता नहीं क्या समझाया बुझाया, मुकर गए, वो अपने बयान से मुकर गए, अपने बयान पे स्टैंड नहीं कर सके। देखिए मजबूरी होती है ना, हर किसी के बच्चे हैं, हर किसी का घर है, हर किसी के मसले मसाइल हैं, हर कोई तो इमरान खान नहीं है ना। आप मुझे बताएं, आपके मीडिया पर्सन है, इमरान रियाज ने क्या करप्शन कर दी है जो अचानक आपको किसी को नजर आ गई है? उसको रात 10-11 बजे बच्चों के बीच में से उठाया गया, उसके जो है बूढ़े बाप को। आपको आवाज सुनाई दे रही है मीडिया में से, कोई जर्नलिस्ट तबके में से कोई एहतजाज? क्यों भाई, क्यों? क्या इमरान रियाज इस मुल्क का शहरी नहीं है? क्या गुनाह उसने किया है? देखिए इस तरह नहीं होता, मुल्क ऐसे रास्ते नहीं चलती। हमारे बच्चे हमें देख रहे हैं, हमारे बच्चे में, मैं आपको आज की बात बताता हूँ कि मेरा छोटा सा बेटा है, वो कहता है, अब खैर अब वो इतना छोटा नहीं रहा, कहता है अगर यही कुछ करना था तो ये इलेक्शन जरूरत थी, जिसको कराना है उसको दे देते। देखिए हमारी नौजवान अब इस लाइन पे सोच रहे हैं। ये इस तरह नहीं होना चाहिए। हमारे नौजवानों से उनकी आंखों के ख्वाब, उनके होप्स ना छीने। उनको इस रियासत से, इस मुल्क से मोहब्बत है, उस मोहब्बत को मोहब्बत रहने दें। इस मुल्क का जो बड़ा लीडर है उसको बाहर आने दें। मैं आपको बताता हूँ, इमरान खान ने 50 साल में झंडा ऊपर किया पाकिस्तान का, उसको ऊपर ही रखेगा। जो आदमी दुश्मन की कछार में घुस के हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग लड़ता है, और जो उनके बीच में घुस के इसराइल को दुश्मन कहता है और कहता है कि फलस्तीन को आजादी दो, उस पे आज गद्दारी के फितवे, उसको जेलों में डाल के कौन सा पाकिस्तान की कोई खिदमत हो रही है? और एक और सवाल भी अगर असेंबली पहुंचा तो मैं ये बात करूंगा, छोड़ जाएं कि वो तहरीक इंसाफ का फाउंडिंग चेयरमैन है। द एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वाज शॉट इन हिज बॉडी, उसको गोलियां लगी हैं। रियासत ने, मुल्क ने अभी तक उस बात का क्या इंसाफ किया? उस पे जो मुमकिन ठीक है, लेकिन वो जो FIR कटने की बात कर रहे हैं सर, वो जो वजीर आला थे, वो
سر وہ جو وزیر اعلیٰ تھے نا جن کے اختیار میں تھا، وہ کس نے چنے تھے؟ وہ بھی علی محمد خان صاحب آپ کے سامنے ہی ہے. یہ قصہ بھی اب اس کو چھیڑیں گے تو بہت ڈیپ چلے جائیں گے، پھر ماضی کو چھیڑنا پڑے گا. میں چاہتی ہوں تھوڑا سا ہم سوالات کے ساتھ آگے. دیجئے، اس نے جیل کے اندر سے فتح مکہ ماڈل کی بات کی ہے، بدن میں گولیاں کھا کے کہتا ہے کہ میں سیاسی انتقام نہیں. سر وہ پنجابی میں علی محمد خان صاحب وہ کہتے ہیں پنجابی میں ویلے دیاں نمازاں تے کویلے دیاں ٹکراں. خیر آئی ہوپ کہ یو کین ریلیٹ دیٹ. مجھے یہ بتایا علی محمد خان صاحب، یہ جو فیصل جاوید صاحب نے کہا ہے کہ وہ میاں والی سے الیکشن لڑیں گے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ الیکشن لڑیں گے؟ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ کیوں نہیں لڑیں گے؟ جیل کے اندر ان کو ایسے سردار کھوسا نے آفر کی، انہوں نے کہا کہ لاہور میری سیٹ آپ کی امانت ہے. خان صاحب نے مسکرا کے ان کو کہا کہ نہیں سردار صاحب، آپ لاہور کی سیٹ رکھیں، میں میاں والی سے الیکشن لڑوں گا. انشاءاللہ یہ ملنگ میاں والی سے لڑے گا اور تاریخی ووٹ لے کے آئے گا، اور انشاءاللہ آپ کا ہمارا فیوچر کا پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں. ان کے یعنی ضمنی انتخابات جو ہیں وہ لڑیں گے. جو ان کے آگے لگی ہوئی تھی وہ آج بھی میرے پاس وہاں پہ پڑی امانت ہے. یہ میرے سٹڈی روم میں امانت پڑی ہوئی ہے. یہ صرف کلیئر کر دیں خان صاحب، وہ اگلے الیکشنوں کی بات کر رہے ہیں کہ وہ لڑیں گے، کہ وہ ضمنی انتخاب کی بات کر رہے ہیں کہ وہ لڑیں گے؟ نہیں، ابھی تو آج کی بات ہم کر رہے ہیں، اگلا تو بڑا دور ہے. اچھا، یعنی اتنا کانفیڈنس ہے آپ کو کہ اب جو ہوں گے الیکشنز وہ بائی الیکشنز میں لڑیں گے؟ ہمیں اپنی قوم پہ کانفیڈنس ہے. ان کو پتا ہے، ان سب کو پتا ہے کہ چیز کون جیتا ہے. 17 سیٹیں نظام اور طریقے سے چلتا ہے، قانون اور طریقے سے چلتا ہے. بڑے میاں صاحب، چھوٹے میاں صاحب، حمزہ صاحب، یہ مریم بی بی، سارے کے سارے اپنی سیٹیں ہار چکے ہیں. ہمارے ینگ لڑکوں پہ ہار چکے ہیں. مانسیرا یہ ہار چکے ہیں. مریم بی بی بھی اپنی سیٹ بھائی دبے ہار چکی ہے. وہ ہمارے مہر شرافت جیت چکا ہے. فارم 45 نکالے، کوئی رکھے سامنے. صحیح ہے، لیکن یہ میں ان سے پوچھوں گی تو وہ کہیں گے کہ ہمارا فارم 45 ہے، آپ کہہ رہے ہیں آپ کا فارم. ظاہر ہے اس کے لیے قانون موجود ہے، ایک پیرامیٹر سیٹ کیے گئے ہیں. وہ والا چلنا چاہیے 8 فروری والا 8 فروری والا فارم 45. 23-24 فروری والا نہیں، 8 فروری والا 8 فروری والا فارم 45 چلنا چاہیے. 8 فروری والا جو وہاں گراؤنڈ سے ایشو ہوا تھا. انہوں نے تو چاپے خانوں کی رپورٹ آپ نے نہیں دیکھی؟ میاں صاحب کے جو بیلٹ پیپر چھپ رہے تھے. ٹھیک ہے، نہیں علی محمد خان صاحب میں اسے کنڈیم کرتی کیونکہ اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے، اور وہ جس طریقے سے پریزنٹ کیا تھا وہ مورلی بھی اور جرنلسٹک پوائنٹ آف ویو سے بھی واز ناٹ گڈ. مجھے صرف یہ سمجھا دیں کہ آپ ایک طرف اسمبلی کی تیاری کر بھی رہے ہیں نا، آپ لوگ اپوزیشن کی تیاری کر رہے ہیں نا؟ دیکھیں، رائٹ ہمارا حکومت کا بنتا ہے، لیکن جب تک ہمیں ہمارا اپنا مینڈیٹ نہیں ملتا، ظاہر ہے ہم نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے. اور اپوزیشن میں بیٹھ کے جو اپوزیشن کا حقیقی کردار ہے، یہ نہیں ہے کہ گالم گلوچ نہیں، ایشوز بیسڈ سخت ترین پالیٹکس، لیکن اخلاق کے دائرے میں انشاءاللہ. ٹھیک ہے، لیکن اگر گالم گلوچ نہیں ہے اور نقصان پہنچانے کا ارادہ نہیں ہے تو پھر IMF کو خط لکھنے کی بات، اور اس میں بھی بائی دا وے لچک تھوڑی سی آ گئی، تھوڑا سافٹ کر دیا گیا کہ ہم ریاست کے خلاف نہیں کچھ کرنے لگے. لیکن آپ کو یاد کرا دوں، اس سے پہلے بھی جب آپ کی گورنمنٹ تھی پنجاب اور KPK میں، تب بھی آپ کے وزرائے خزانہ کی جو آڈیو لیک منظر عام پر آئی تھی شوکت ترین صاحب کے ساتھ، اس میں یہی بات کر رہے تھے کہ ہم IMF کو خط لکھیں گے، انہیں ڈیٹیل کرنے کی کوشش کریں گے. نہیں علی محمد خان صاحب یہ آن ریکارڈ موجود ہے، اور آج بھی ایسا لگتا ہے کہ آپ نے ہسٹری سے کچھ سیکھا نہیں ہے، آپ وہی بات ریپیٹ کر رہے ہیں. یوں معلوم ہوتا ہے کہ آپ جو بھی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے اس کو ٹکنے کی اجازت نہیں دینے والے ہیں. نہیں، اصل میں وہ چیز پراپر سامنے نہیں آ سکی تھی. اصل بات یہ نہیں تھی. کل قاضی انور صاحب نے کور کمیٹی میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ اس ملاقات میں ہمارے سینئر لائر ہیں، شاید آپ جانتی ہوں گی KPK سے، اور ہمارے جو ہے ILF کے وہ سینئر بھی ہیں، KPK کو ہیڈ کرتے ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ خان صاحب نے یہ بات کی کہ ایز اے پرائم منسٹر ہماری حکومت سے جب ہم IMF پروگرام میں جا رہے تھے، انہوں نے ایشورنس مانگی کہ ہم آپ کو امداد تو دے دیں گے، لیکن کیا آپ ایشور کرتے ہیں کہ آپ کے نیچے اگر الیکشن ہوا تو صاف شفاف ہوگا. اس ایشورنس کا حوالہ دینا تھا کہ ہم سے تو آپ نے ایشورنس لی کہ آپ نے ایشور کیا ہے کہ صاف شفاف ہوا ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ عمران خان یا تحریک انصاف جو پاکستان کے لیے ساری جدوجہد کر رہے ہیں، اتنا 1 انچ بھی پاکستان کے حق کا کسی کو چھوڑیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نو کمپرومائز ان پاکستان انٹرسٹ. عمران خان کٹ جائے گا، پاکستان کے انٹرسٹ پہ اتنا کمپرومائز نہیں کرے گا. لیکن آپ کے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ انہوں نے بیان دے دیے کہ نہیں ہم پھر بھی معاہدہ کریں گے، ہم پھر بھی بات چیت کریں گے؟ دیکھیں پاکستان کے مفاد میں معاہدے ہونے چاہیے اور ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، اپنے ملک کو معاشی طور پہ اس دلدل سے نکالنا چاہیے، لیکن ساتھ میں یہ بھی اشور کرنا چاہیے کہ جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، جس کو مینڈیٹ دیا ہے، کیا یہ قوم کا مسئلہ نہیں ہے؟
कौम को हमने एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया कि आप निकलो, आपके वोट से आपकी तकदीर बदलेगी। वो बेचारे अपने 80 साल के ठीक है अली मोहम्मद खान निकाल के वोट डाला। अली मोहम्मद खान साहब, मेरे पास वक्त की थोड़ी सी कमी है, मैं चाहूंगी कि हम थोड़ा सा एक दो और इश्यूज पे डिस्कस कर लें। ये जो भी गवर्नमेंट बनेगी, अब चूंकि आप कह रहे हैं कि चाहते तो आप ये थे कि आप हुकूमत बनाएं, अब आई डोंट नो आप लोगों ने हुकूमत क्यों नहीं बनाई, आप लोगों पोजीशन में भी थे, दावे भी कर रहे थे, फिर अपोजिशन की तैयारी भी पकड़ ली, ये तो खैर आप एक्सप्लेन करेंगे। अब जब आप अपोजिशन में बैठ जाएंगे, अपोजिशन बेंचेस का इस्तेमाल करेंगे, जाएंगे पार्लियामेंट, टफ टाइम देंगे, या फिर सड़कों की सियासत तो मशहूर है पीटीआई की? देखें, पॉलिटिक्स में आप जिस काम का वक्त होता है आप वो करते हैं। अगर आपने रोड पे निकलना है एहतजाज के लिए, वो आपने निकलना है, लेकिन अगर आपने पार्लियामेंट में कोई रोल अदा करना है, वो आपने उधर करना है। प्लान में है आपके रोड्स पे निकलना? काम होता है। देखें, एहतजाज क्यों नहीं है, एहतजाज हम क्यों नहीं करेंगे, एहतजाज आपका राइट है। क्या पीसफुल प्रोटेस्ट आर्टिकल 19 खत्म हो गया है? आर्टिकल 16 और 17 खुदा न खास्ता आईने पाकिस्तान से खत्म तो नहीं हो गया? क्या पीसफुल प्रोटेस्ट एक राइट नहीं है किसी सियासी जमात का? लेकिन अब पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे, धरना देंगे, लॉन्ग मार्च करेंगे। देखिए, पीसफुल प्रोटेस्ट हो सकता है, लॉन्ग मार्च या धरना जो है वो एक्सट्रीम स्टेप्स हैं, और मेरा नहीं ख्याल कि हम किसी ऐसे स्टेप की तरफ जाएं जिससे इस वक्त हालात खुदा न खास्ता मजीद खराबी की तरफ जाएं। लेकिन ठीक है अली मोहम्मद खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, और अच्छी बात है जो आखिर में हम एक पीसफुल प्रोटेस्ट तो करेंगे, वो हमारा आईनी राइट है, लेकिन हम लॉन्ग मार्च और धरने की तरफ, वो एक एक्सट्रीम एंड है जिसकी तरफ हम अभी नहीं सोच रहे हैं। अच्छी बात है, अगर ये एक्सट्रीम एंड सबको समझ आ जाए तो मेरा ख्याल से मुल्क का जो आधा मसला है वो वैसे ही हल हो जाएगा। बहरहाल कल फिर मुलाकात करते हैं, अल्लाह हाफिज़।